नाज़रीन, दिस इज़ सानी खान एंड यू आर वाचिंग न्यू एपिसोड ऑफ इनसाइड फाइनेंशियल मार्केट्स। नाज़रीन, गुज़िश्ता 6 महीने से वी आर डिस्कसिंग मार्केट, और मार्केट में टाइम एंड अगेन एक ही बात होती है कि 50,000 का लेवल आ गया। अब तो ये इस तरह का मजाक बन गया है कि जैसे कभी सेंसेक्स के बारे में कुछ मेंटली रिटार्टेड लोग कहते थे क्या 5,000 का लेवल आ गया। सो दोज इन्वेस्टर हु लॉस्ट हेविली ऑलवेज लुक्ड फॉर अ सर्टन लेवल, और पाकिस्तान में भी इस वक्त यही सिचुएशन है कि 50,000 का लेवल बहुत सारे इन्वेस्टर्स के लिए मजाक और बहुत सारे लोगों के लिए काइंड ऑफ गाली बन गया, बिकॉज बहुत ज़्यादा होप्स दिलाई गई और बाज़ार 6-7 हज़ार पॉइंट की डिप ले चुका है। लेकिन ये वाली बात नहीं छोड़ी गई कि बाज़ार ने 50,000 का लेवल क्रॉस करना है, और इसी बात के ऊपर बहुत सारे इन्वेस्टर्स को बहुत कुछ लूज़ करना पड़ गया। खैर, कमिंग टू आवर टुडेज़ टॉपिक एंड द ऑब्जेक्टिव ऑफ टुडेज़ प्रोग्राम, दैट इज़ पाकिस्तान में कैपिटल मार्केट डेवलप क्यों नहीं हो रही। हमने कोई 4 से 6 माह कबल जो है IFMP के जो सरबराह हैं उनसे बातचीत की थी, और वन ऑफ द थिंग्स दैट वी कीप कमिंग अप एंड दैट वी कीप डिस्कसिंग इज़ कि पाकिस्तान की जो कैपिटल मार्केट है इसकी लॉन्ग टर्म और सस्टेन डेवलपमेंट के लिए कौन कौन सी चीज़ें जिनको ठीक करना ज़रूरी है। रेगुलेटरी साइड पे वी ऑलवेज़ पॉइंटेड आउट कि लिस्टिंग और डी लिस्टिंग के मसाइल हैं। सो लिस्टिंग में तो वी सॉ कि जो प्राइस है उसकी डिटर्मिनेशन के लिए ट्रांसपेरेंसी आ गई, लेकिन जो इंडिविजुअल शेयर होल्डर्स हैं उनको स्ट्राइक प्राइस पे शेयर देने वाली जो रिकमेंडेशन है, जो कि शाहिद साहब ने भी कहा था कि 1992-1993 में एक साल में 400 कंपनीज लिस्ट हुई। आखिर वो कौन सी चीज़ें जिस दौर में होती थी और आज नहीं होती, तो फ़र्क एक ही नज़र आया कि एक आम शख्स को कैपिटल मार्केट तक रसाई थी। उसकी एक लेटेस्ट एग्जांपल अभी भी हमने देखी कि ऑक्टोपस में 11,500 लोगों ने पार्टिसिपेट किया सिर्फ 500 शेयर्स के लिए, बिकॉज उसमें पहले दिन पोटेंशियल नज़र आ रहा था। उसकी स्ट्राइक प्राइस में और जो बाज़ार में ऑफ मार्केट में सौदे हो रहे हैं उसमें डबल से ज़्यादा का फ़र्क है। यानी आज भी जो है वो 72-73 रुपीज़ पर ट्रेड हो रहा है, बल्कि बिकॉज ऑफ द सर्किट ब्रेकर्स पीपल आर सेइंग कि ये नहीं होता तो शायद इसमें और ज़्यादा तेज़ी से ट्रेडिंग हो रही होती। 7.5% के ऊपर जो है वो हमने सर्किट ब्रेकर्स को लॉक किया हुआ है, और कई महीनों से 7.5% को जो 10% तक इन्हेंस करना है वो वाली चीज़ को भी हमने होल्ड ऑन किया हुआ है। सो डी लिस्टिंग के लिए टाइम एंड अगेन ये चीज़ ऑन रिकॉर्ड है कि, और SEC के एक पुराने कमिश्नर ने भी कहा, पॉलिसी के बोर्ड के 2-4 मेंबरान हैं वो भी समझते हैं कि जिस तरीके से लिस्टिंग के लिए प्रोसेस ऑटोमेटेड तरीके से ट्रांसपेरेंट मैनर में आती है, दैट एवरीबडी उसके अंदर अपना इंटरेस्ट रजिस्टर करता है और ट्रांसपेरेंट तरीके से मार्केट फोर्सेस डिटरमिन द लिस्टिंग प्राइस। डी लिस्टिंग प्राइसेस में भी जो है उसकी तयन में भी जो है वो स्टेक होल्डर्स, ऐसे स्टेक होल्डर्स जिनका कॉन्फ्लिक्ट है, उनकी कमेटी को ये फैसला नहीं करना चाहिए कि बायबैक प्राइस क्या होगी। इसकी प्राइस भी का तयन भी जो है वो ऑटोमेटेड तरीके से ट्रांसपेरेंट तरीके से थ्रू द मार्केट फोर्सेस होना चाहिए। दूसरी चीज़ दैट वी कीप ऑन डिस्कसिंग इज़ द एजुकेशन के लिए वी हैव कम अक्रॉस एन इनवैल्यूएबल नॉलेज कि बाज़ार में मेजॉरिटी ऑफ द ट्रेडर्स, मेजॉरिटी ऑफ द, आई वुड रादर से द स्टेक होल्डर्स, उनका जो नॉलेज बेस है यानी ऑफिशियल रिक्वायरमेंट है क्राइटेरिया को मीट करने की, सर्टिफाइड होने की, वो नंबर्स जो है वो बहुत पुअर हैं। पिछले वीक वी स्पोक टू डेविड वाइट जो कि पाकिस्तानी कैपिटल मार्केट के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सिक्योरिटीज़ एक्सचेंज कमीशन के कंसल्टेंट हैं। 2004 से 2020 तक उनकी बहुत अच्छी खिदमात भी रही हैं, एंड एज़ ऑफ नाउ इस वक्त भी जो कैपिटल मार्केट डेवलपमेंट प्लान है वो उसके आर्किटेक्ट कहे जाते हैं। व्हाट ही पॉइंटेड आउट वाज दिस कि हांगकांग के अंदर एक जनरेशन को फैसिलिटेट किया गया कि आप ग्रैंडफादरिंग के तहत काम कर सकें, लेकिन जब उन ब्रोकर्स के बच्चे कैपिटल मार्केट में आते थे और वो उनकी सीट पे बैठना चाहते थे तो उनको एक्सचेंज की अथॉरिटीज़ और वहाँ का रेगुलेटर कहता था कि ये दुकान नहीं है कि अब्बा की जगह तुम आकर बैठ जाओ, यू हैव टू हैव सर्टिफिकेशन। अगर तुम पैसे के दम पर ही इसमें स्टेक होल्डर रहना चाहते हो तो वो रह सकते हो, बट यू गॉट टू हैव अ क्वालिफाइड CEO, यू गॉट टू हैव अ क्वालिफाइड ट्रेडर। आप इस तरह से कैपिटल मार्केट के साथ मजाक को जारी नहीं रख सकते। दिस इज़ व्हाट ही एग्जैक्टली सेड अबाउट दी हांगकांग मार्केट। उसने ये भी कहा
کہ جو پرانے لوگ ہیں ان کو نئی چیزیں سکھانا مشکل ہوتا ہے، لیکن نئے لوگوں کے لیے میک شور کرنا قدرے آسان ہوتا ہے کہ وہ ڈیو سرٹیفیکیشن اور کوالیفیکیشن کے بغیر جو ہے وہ ان کرٹیکل سیٹس پہ نہیں بیٹھ سکیں جو کہ جہاں پر انویسٹر کے انٹرسٹ، پیسے اور مفادات کا تحفظ کیا جاتا ہے. سو اس پرٹیکولر ٹاپک کو ڈسکس کرنے کے لیے ونس اگین وی ہیو گاٹ ود اس the CEO of the IFMP. I would say welcome to you, sir, in our program. اور لاسٹ ٹائم بھی ہم نے ان سے بہت تفصیلی بات چیت کی تھی اور اس کے بعد ایک دو صاحبان کا ہمارے پاس فیڈ بیک بھی آیا، بٹ اٹ از آور کنٹینیوس ایفرٹ اینڈ الحمد للہ اس وقت سے اب تک کافی ساری پروگریس ہوئی ہے. دیٹ وی وڈ وانٹ یو ٹو نو اینڈ گوئنگ فارورڈ واٹ آر دا پلانس آف IFMP. یہ سب باتیں آج کے پروگرام میں ہم ڈسکس کریں گے. سو سر آئی وڈ وانٹ یو ٹو کائنڈلی بریف کہ اس وقت سے اب تک کیا کچھ ہوا ہے اینڈ ویئر ڈو وی اسٹینڈ ناؤ. تھینک یو ویری مچ ثانی صاحب، بہت شکریہ مجھے اپنے پروگرام میں بلانے کا. ایجوکیشن ایک یو وڈ انڈرسٹینڈ بیٹر دین می کہ ایجوکیشن ایک سلو پروسیس ہے، اوور نائٹ نہیں ہوتا، محنت کرنی پڑتی ہے، لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے، آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے علم حاصل کرنے کی جلا بھی دینی پڑتی ہے، لگن بھی لگانی پڑتی ہے، محنت بھی کرنی پڑتی ہے. اچھا، آپ نے جو گرینڈ فادرنگ کی بات کی بالکل بجا فرمایا آپ نے کہ ہانگ کانگ کی مارکیٹ نے ایک سٹیپ لیا اور اس کے بعد نیکسٹ جنریشن کو کمپلسری کر دیا. آپ دیکھیے ہمارے طرف بھی صورت کچھ خاص مختلف نہیں ہے، سوائے اس کے کہ تھوڑا سا انیشلی میرے آنے سے پہلے تھوڑی سی فرکشن تھی کہ گرینڈ فادرنگ بھی کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے. الحمدللہ وی آر ڈوئنگ ویری ویل. بہت سارے لوگوں نے، بلکہ میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں کوئی 80-90% لوگ اس وقت CEO ایٹ لیسٹ کنڈیشنز پوری کر چکے ہیں. CEO کی بجائے میں CXO پوزیشنز کہوں کہ وہ گرینڈ فادرنگ کی، ایٹ لیسٹ گرینڈ فادرنگ کی ریکوائرمنٹس پوری کر کے، وہ جو ریکوائرمنٹس ہیں سرٹیفکیشن کی، ایجوکیشن کی، اپنے تجربے کی منیمم وہ پوری کر کے ہمارے سرٹیفکیشن حاصل کر سکیں. اب ایک بات یہ کہ وہ تجربہ کار لوگ ہیں، اور دوسری بات یہ کہ کیا ایجوکیشن کا سلسلہ اس سرٹیفکیٹ کے حصول تک ختم ہو جاتا ہے؟ کم از کم ہمارے پاس نہیں. سو IFMP اس سلسلے میں کیا کر رہا ہے؟ میں یہیں پہ روک کے آپ سے ایک چھوٹی سی بات پہ تھوڑی سی کلیئرٹی لے سکتا ہوں. دیکھیں لاسٹ پروگرام میں بڑی اسپیسیفک بات ہو رہی تھی ڈیوڈ وائٹ سے، اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ کی جو بازار ہے وہ ایکچولی اسٹک ہوئی ہوئی ہے بدلہ کے ماڈل میں، اور ہندوستان کی بھی جو مارکیٹ ہے وہ پورے 50-60 سال تک اس میں اسٹک رہی. اور ان کے ریگولیٹر نے ہمت کی، اور اس سے بڑی ہمت وہاں کے فرنٹ لائن ریگولیٹرز نے کی، یعنی اسٹاک ایکسچینجز جو تھے ان کے پاس چوائس ہی نہیں رہی کہ وہ اس پروڈکٹ کو فیز آؤٹ کرتے. اور اس میں اگین ہی پوائنٹڈ آؤٹ کہ اس کے اندر اس چیز کا اہم کردار تھا کہ جو نئی جنریشن تھی وہ تیار تھی آپشن آف فیوچرز کو ٹریڈ کرنے کے لیے. پاکستان میں جو نئے لوگ ہیں انہوں نے واٹ واز پوائنٹڈ آؤٹ بائی ڈیوڈ وائٹ واز دیٹ کہ پاکستان میں جو نئے لوگ آ رہے ہیں انہوں نے فیوچر ان آپشنز کو سیکھنے کے بجائے، یعنی جو بروکرز کے بچے سیٹس پہ آ کر بیٹھ رہے ہیں، رادر دین کہ وہ سرٹیفیکیشن لیتے، تعلیم حاصل کرتے، فیوچر ان آپشنز کو سمجھتے، انہوں نے بدلے میں زیادہ مہارت حاصل کرنے کو پریفر کیا. اور یہی وجہ ہے کہ ہم ابھی تک اس میں پھنسے ہوئے ہیں. اینڈ گوئنگ فارورڈ واٹ ہی پوائنٹڈ آؤٹ واز کہ پروڈکٹ سیکھنے کے لیے جب تک یہ چیز آپ میک شور نہیں کریں گے کہ نیا بلڈ ود دی ایجوکیشن اینڈ فرم ریکوائرمنٹ فلفلمنٹ ریکوائرمنٹ کو پورا کرتے ہوئے آگے نہیں آئے گا، یہ چیز نہیں ہو سکے گی. سو اس ایسپیکٹ پہ بھی کوئی کام ہو رہا ہے؟ نہیں، آپ بجا کہہ رہے ہیں. یہی میں عرض کر رہا تھا، لرننگ پروسیس رک نہیں سکتا. سرٹیفکیشن لینا آخری قدم نہیں، یہ پہلا سٹیپ ہے ٹورڈز لرننگ. دس از اے سرٹیفکیٹ وچ گیوز یو وچ اوپنز ڈور فار یو فار لرننگ. اور فار دی کیپٹل مارکیٹ اسپیشلسٹ یا ان پروفیشنلس کے لیے ہم دروازے کھول رہے ہیں کنٹینیوس لرننگ کے. سو واٹ وی آر ڈوئنگ ان کولیبوریشن ود PSBA SCCP کو ساتھ لے کر چلتے ہوئے کہ ہم کنٹینیوئنگ پروفیشنل ڈیولپمنٹ کا ماڈل لے کر آ رہے ہیں. ہمارے بورڈ نے اپروو بھی کر دیا ہے، اب SCCP کے پاس جا رہا ہے. یہی CPD کا ماڈل. CPD کے ماڈل سے کیا ہوگا کہ کچھ
جس طرح تمام پروفیشنل ادارے کرتے ہیں, جس طرح آئی کیپ کرتا ہے, جس طرح ICMA کرتا ہے, جس طرح CFA انسٹیٹیوٹ اب چاہ رہا ہے کہ مسلسل آپ نے لرننگ کرنی ہے. اگر آپ نے سرٹیفکیشن اپنے پاس رکھنی ہے, اگر آپ نے پروفیشنل رہنا ہے, اگر آپ نے کنٹینیوٹی کرنی ہے اپنے پروفیشن کی, تو کچھ گھنٹے ہر سال پرانے لوگوں نے بھی اور نئے لوگوں نے بھی پڑھنا ہوگا, اور وہ آپ کی کوالیفیکیشن سے ریلیٹڈ پڑھنا ہوگا. اسی طرح کنٹینیوئنگ پروفیشنل ڈیولپمنٹ سے مارکیٹ ڈیولپ ہوگی. مارکیٹ تبھی ڈیولپ ہوگی جب اور وہ مختلف معاملات میں, نہ صرف پروڈکٹ کے معاملے میں بلکہ ڈیلنگ کے معاملے میں, بلکہ ایتھکس کے معاملے میں, بلکہ مارکیٹ کو ڈیولپ کرنے کے لیے جو ہیومن سکلز چاہیے اس کے معاملے میں. ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. الحمدللہ ہم نے اپنے بورڈ سے اپروو کرا لیا ہوا ہے اور اس پہ فردر کام ہو رہا ہے. اس کے علاوہ بھی PSBA کے ساتھ مل کے ہم نے کئی سیمینارز, کئی ٹریننگز کرائی ہیں اور فیوچر میں بھی کراتے رہیں گے. بٹ اٹس اے سلو پروسیس سر. جو علم کا حصول ہے وہ آہستہ آہستہ ہوتا ہے اور اس کے نتائج سالوں میں نظر آتے ہیں. آپ کو ابھی سے نظر آنا شروع, کہیں نہ کہیں آپ کو وہ چمک نظر آئے گی جو علم کے ساتھ ہوتی ہے, اور وہ اس کا افیکٹ نظر آئے گا. بٹ طرح ڈال دی گئی ہے, بیج بو دیا گیا ہے, کام شروع کر دیا ہے, اور تمام آپ کو یقین جانیے میرے مسلسل PSBA کے ساتھ کام کر رہا ہوں, مسلسل تعلق ہے. میں آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں کہ بروکر ساتھ چلنا چاہتے ہیں, سیکھنے میں انٹرسٹڈ ہیں. انہیں سمجھ ہے یہ بات کہ جب سیکھتے ہیں تو کاروبار آگے بڑھتا ہے, بازار بہتر ہوتا ہے, مارکیٹ گرو کرتی ہے. نہ صرف یہ بلکہ IFMP کو آج کل جمع پونجی کا انیشیٹو یعنی انویسٹر ایجوکیشن کا انیشیٹو بھی IFMP کے حوالے کر دیا گیا. مدثر, یہاں وقت ہوا ایک چھوٹے سے وقفے کا. ناظرین, وی ول ریزیوم دا پروگرام آفٹر اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں واٹ دا CEO آف IFMP پوائنٹڈ آؤٹ واز کہ پاکستان کی کیپٹل مارکیٹ is going through a process of development. Education is the key, and what else he pointed out was کہ ہانگ کانگ کی طرز پر ہی یہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, یہاں پہ کوئی نئی چیز نہیں ہو رہی. اینڈ دی گڈ تھنگ از دیٹ دا بروکر ایسوسیشن از ود ہم. The fresh blood which has now been injected into the capital market, brokers progeny, is now ready to help develop the market, not only help develop but learn the new tricks. As David pointed out کہ جو نئی جنریشن ہے پاکستان کے اندر وہ پرانی ٹرکس سیکھ رہی ہے. What he's been pointing out is this کہ ایکچولی نئی جنریشن بھی جو ہے وہ اس چیز کو سمجھ رہی ہے کہ تعلیم اس کے لیے کتنی ضروری ہے. اور دوسری بات یہ بھی ہے دیٹ آئی نو فرام مائی اون سورسز کہ تھوڑا سا یہ سختی وقتی بھی کرتے ہیں, اس کی وجہ سے بھی رزلٹ آ رہا ہے. سو کائنڈلی پلیز گو اہیڈ. ہاں, تھینک یو مچ سر. دیکھیے, ایک اور انیشیٹو نیا جو IFMP کو دیا گیا اور جس کی وجہ سے IFMP کے ہاتھ بھی مضبوط ہوئے اور ہم وہ کام کر رہے ہیں ایکچولی, اور بلکہ شروع ہو گئے ہیں وہ کام کرنا, جس میں تمام مارکیٹ کی ڈیولپمنٹ ہونی ہے. بروکر ایسوسیشن کا بھی کام بڑھنا ہے, مارکیٹ کا بھی کام بڑھنا ہے. اور وہ کام کیا ہے؟ جمع پونجی کا انیشیٹو آپ جانتے ہیں, انویسٹر ایجوکیشن کا انیشیٹو ہے, دیٹ از بین ہینڈڈ اوور ٹو IFMP. اور اب ہم نے اس پہ باقاعدہ مارکیٹ ڈیولپمنٹ کے لیے کام کرنا شروع کر دیا ہے. آپ کے ایک عام ناظر کے لیے ایک سمپل سی بات کہ اگر آپ کا 2.5 لاکھ ایکٹیو انویسٹر ہے پاکستان میں اور بنگلہ دیش میں 35 لاکھ ہے, تو ہم اس 2.5 لاکھ ایکٹیو انویسٹرز کو 35 لاکھ تک بلکہ 50 لاکھ تک شاید کسی پوائنٹ پہ لے کر جانا چاہتے ہیں اور اس کے لیے کام شروع کر دیا. ڈیفینیٹلی جب 2.5 لاکھ سے نمبر بڑھے گا, مارکیٹ بھی بڑھے گی, کمپٹیشن بھی بڑھے گا, بروکرز کے اندر بھی یہ سمجھ آئے گی کہ ایجوکیشن ضروری ہے انہیں اٹریکٹ کرنے کے لیے. وہ پہلے ہی سمجھ چکے ہیں. اس میں ان کا مارجن تھوڑا بھی ہو, بے شک ایجوکیشن پہ انویسٹمنٹ بھی ہو, اس کے باوجود اوور آل والیوم بڑھنے کی وجہ سے نفع بڑھے گا, سب کا فائدہ ہوگا. سب سے بڑھ کے ہمارے ملک کا فائدہ ہوگا جب کیپٹل مارکیٹ بڑھے گی اور سائز بڑھے گا. تو ہم اس پہ کوشش شروع کر چکے ہیں اور انشاءاللہ آپ کو اس پہ بھی پروگرس ملتی نظر آئے گی. اس پہ ہم پلان کریں, آبویسلی ہم پلاننگ فیز میں ہیں. بالکل ریسنٹلی ہمیں انویسٹر ایجوکیشن کا ہاتھ کا دیا گیا ہے یہ انیشیٹو. بٹ یقین مانیے پاکستان کی مارکیٹ میں بہت گنجائش ہے. ینگ بلڈ کی آپ نے بات کی,
यंग ब्लड आगे बढ़ के काम करना चाहता है, यंग ब्लड ऐप्स के थ्रू काम करता है। अभी हमारे कितने ब्रोकर्स हैं जिन्होंने अपनी ऐप डेवलप कर ली हैं, उनके साथ मिल के जब हम करिया करिया जाएंगे, गांव-गांव जाएंगे, जब उसको उसके थ्रू कैपिटल मार्केट को प्रोडक्ट को प्रमोट करेंगे, तो ऑटोमेटिकली वो लोग जिन्हें इन्वेस्टमेंट करने की जगह नहीं मिलती, दैट्स अ डायलेमा इन पाकिस्तान। मेरी सारी ज़िंदगी की इन्वेस्टमेंट होती है, वो मैं किसी ऐसे एक प्लॉट में लगा देता हूँ जो पाकिस्तान के लिए भी प्रोडक्टिव नहीं है और शायद मेरे लिए भी प्रोडक्टिव नहीं है। अगर मैं उसे कैपिटल मार्केट में लगाता, तो जब एक्चुअली मुझे अपनी बेटी की शादी करनी होती, मैंने अपने बेटे की शादी करनी होती, एजुकेशन करानी होती अपने बच्चों की, तो वो जेन्युइनली मेरे काम आ सकते हैं। मैं अपनी बात करता हूँ, दूसरे की एग्जाम्पल की बजाय अपनी एग्जाम्पल देना मुश्किल है, आसान है। मैंने लकी सीमेंट के शेयर को 7 रुपए पे ट्रेड किया हुआ, और आज मेरे ख्याल में 600 प्लस 680 रुपए का रेट है, 800 रुपए से घूम के आया है। सो विद इन हार्डली 16 17 18 साल अगर आप कैपिटल मार्केट में पाकिस्तान की हों, तो आपको ये अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हैं जो कि शायद किसी और जगह, और साफ सुथरा पैसा मेरे हाथ में है, कैश है, जब चाहूँ कैश कर लूँ। किसी और कारोबार में, इवन प्रॉपर्टी में जिसमें लोग बड़ा सेफ फील कर रहे होते हैं, ये अपॉर्चुनिटी नहीं, बट लोगों को इस अपॉर्चुनिटी का पता ही नहीं है। सो इट इज IFMP एंड इट इज अस who are going to go out there in the market। हम जाएंगे मार्केट में और लोगों को ये बताएंगे, तो मार्केट आगे ही बढ़ेगी। सो ये दोनों काम, इन्वेस्टर एजुकेशन का काम भी हमने करना है, और साथ के साथ मार्केट को उस नहज पे लेकर आना है कि जब हम ऑब्वियसली लोगों को प्रमोट करें, तो एथिकल सेल हो, लोगों का पैसा फर्दर महफूज तो बनाया जाता है, उनकी सर्विस डिलीवरी और बेहतर हो। और जब ये हम दोनों काम करेंगे, तो ऑब्वियसली पाकिस्तान भी तरक्की करेगा और मार्केट भी आगे की तरफ। अंडरस्टूड। सो मुदस्सिर, एक चीज़ और मैं आपसे चाहूँगा कि आप उसके ऊपर थोड़ा सा रोशनी डालें, एंड दैट इज़ पीपल ऑलवेज टॉक अबाउट कि इन्वेस्टर के साथ बुरा हो जाता है, इन्वेस्टर के पैसे डूब जाते हैं। सो देयर इज़ ऑल्सो अ रेलेवेंस ऑफ better education with the risk management. If you are an informed investor, if you have basic education, आप बहुत सारी चीज़ें वो नहीं करते जिसकी वजह से रेगुलेटर, ब्रोकर्स और पूरे सिस्टम की बदनामी होती है। सो इस पे भी थोड़ी सी आप रोशनी डालेंगे। आपने बिल्कुल बजा कहा कि इन्वेस्टर को जब एजुकेट करेंगे, तो दैट इज पार्ट ऑफ इट। इवन ये तो देखिए, ब्रोकर्स को तो हम ये समझा ही रहे हैं, बल्कि तमाम कैपिटल मार्केट को, कि भाई आपने रिस्क क्लाइंट को बताना है उसकी। बट ऑन द अदर हैंड, इन्वेस्टर को भी छोटी सी बात है, समझ आ जाती है बड़ी आसानी से, मुश्किल बात नहीं। समझा रहे हैं और ज़्यादा उस पर काम करेंगे, ऐसे मीडियम यूज़ करना चाहते हैं जिसके थ्रू हम वायरल हो सकें। इवन आपके इंटरव्यू में भी हमेशा बैठने का हमारा मकसद ये होता है कि कौन सा क्लिप शायद वायरल हो जाए, किसी बंदे को ये बात समझ में आ जाए कि आपने अपने रिस्क प्रोफाइल के मुताबिक इन्वेस्टमेंट करनी है। सेकेंडली, आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर नहीं हो सकते, ना आपको होना चाहिए, जबकि आपका फुल टाइम काम नहीं, और आप पैसिव इन्वेस्टर के तौर पे या एक सेवर के तौर पे मार्केट में सेविंग अपनी प्लेस करना चाहते हैं। आप शॉर्ट टर्म परव्यू लेकर नहीं आते, कम से कम साल, 2 साल, 3 साल का परव्यू तो लेकर आइए मार्केट में। आपकी इजाज़त से मैं एक चीज़ पॉइंट आउट करना चाहूँगा। देखें, आई हैव सर्व्ड कैपिटल मार्केट फॉर ओवर 22 ईयर्स। 1997 से आई हैव बीन एसोसिएटेड विद दिस कैपिटल मार्केट। मैंने अपनी सारी प्रोफेशनल लाइफ में आज तक कोई ऐसा शख्स नहीं देखा जिसका इन्वेस्टमेंट होराइज़न 10 साल का हो और उसकी लाइफ में पॉजिटिव चेंज ना आई हो। आपने 7 रुपये कहा, मैंने एक नोटिस निकाला था जिसमें बताया था कि 4 रुपये वाला लकी इस वक्त 800 रुपये पे ट्रेड हो रहा है। तो मुल्क का प्राइम मिनिस्टर जो है वो नेक्स्ट डे केम टू द कैपिटल मार्केट और उसने कहा कि जी मेरा भी कुछ इसमें हिस्सा बनता है, मैंने भी मुल्क के लिए काम किया, मैंने भी कैपिटल मार्केट के लिए काम किया है। सो आई वुड टेक दिस अपॉर्चुनिटी एंड पॉइंट आउट एंड से कि 10 साल का आप व्यू लें, सिर्फ इतनी बेसिक एजुकेशन जितनी ये वॉलंटरली बगैर पैसे के देने को तैयार हैं, इनसे ये एजुकेशन लें और इतना सिर्फ समझें कि कौन से स्टॉक में पोटेंशियल है कि वो डिफ़ॉल्ट हो सकता है, कौन सा काम है वो बिल्कुल आउट होने जा रहा है। आई डोंट वांट टू से साउंड बैड फॉर अदर सेक्टर्स। जैसे कोरोना ने जो चीज़ हाईलाइट की है वो ये की है कि टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी एंड टेक्नोलॉजी। सो अगर आप किसी ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं
کہ جس کے ڈیفالٹ ہونے کا پوٹینشیل نہیں ہے اور 10 سال سے زیادہ کے لیے انویسٹ کرتے ہیں، آپ کو کسی سے نہ ڈرنے کی ضرورت ہے، نہ پریشان ہونے کی ضرورت ہے. آپ کی انویسٹمنٹ نہ صرف محفوظ ہے بلکہ آپ کے جو خواب ہیں 10 سال بعد کے، اس کے لیے آپ کو کسی اور پلاننگ کی ضرورت نہیں ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. گجرانوالہ میں a professor came and on the stage he gave an example, he presented his own example. اس نے کہا کہ 98-99 میں نے کسی سے مشورہ مانگا کہ یار مجھے بچے کو خواہش ہے لمس میں پڑھانے کی اور مجھے پتہ ہے کہ فیسیں کس حساب سے بڑھتی ہیں، میں تو آج نہیں افورڈ کر پا رہا. تو کسی نے کہا کہ بھائی تیرے پاس کتنے پیسے ہیں؟ سو دا پروفیسر سیڈ کہ میرے پاس کوئی کیا کہتے ہیں 25-37 ہزار روپے ہیں جو بونس کے ہیں یا فلاں چیز کی سیونگ کے ہیں. تو سمبڈی سیڈ کہ اس کو اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹ کرو، کسی میوچل فنڈ میں لگاؤ، جو کہ بعد میں ایم سی بی میوچل فنڈ نے بھی اس کی اسٹوری اڈاپٹ کی تھی. بیکاز عارف حبیب اینڈ میوچل ایم سی بی عارف حبیب فنڈ دے جوائنڈ ہینڈس. سو ہی سیڈ کہ جب 2011-12 میں ان کا بیٹا لمس میں اسے جانا تھا تو اس کی فریکشن آف دا یعنی اس کے پورے پیسے نہیں لگے، یعنی جو 25,000 جمع ہو کے پتہ نہیں کتنے بن گئے تھے، کہہ رہے کہ اس کا ایک فریکشن گیا 10-12-20-25%، باقی پیسے میرے سیف تھے. سو واٹ ہی از ٹرائنگ ٹو سے از دس کہ دیکھو بھائی ہم فری آپ کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں، اور ایجوکیٹ ہم اس لیے نہیں کر رہے کہ ہمارا کوئی اور گین ہے، ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ آپ نقصان کرنے سے بچیں. بیکاز جب آپ ان انفارمڈ انویسٹر ہوتے ہیں، آپ کے پاس ایجوکیشن کم ہوتی ہے، تو آپ نقصان کرتے ہیں اور آپ سسٹم کو برا کہتے ہیں. آپ نقصان کرتے ہیں اور آپ بروکر کو برا کہتے ہیں. آپ نقصان کرتے ہیں اور آپ کیپٹل مارکیٹ کو برا کہتے ہیں. جبکہ ساری دنیا میں what he is trying to educate us and tell us is this کہ لوگ اپنی ریٹائرمنٹ پلاننگ کرتے ہیں کہ ریٹائرمنٹ کے بعد میرا گھر کیسے چلے گا. isn't it what you پرفیکٹلی رائٹ. دنیا کے سب سے بڑے انویسٹر وہ پینشن فنڈز ہیں جس میں لوگ اپنی پینشن کے لیے پیسے جمع کرتے ہیں. آپ دیکھیے، آپ نے کسی کو ادھار دینا ہوتا ہے نا، آپ 100 دفعہ اس کے کیریکٹر کو چیک کرتے ہیں. بھائی آپ کیپٹل مارکیٹ میں انویسٹ کرنے جا رہے ہیں تو آپ کمپنی کو بھی تھوڑا سا اینالائز کر لیجئے، اس کے فیوچر کو دیکھ لیجئے کہ وہ کس سمت میں جا رہی ہے، کس طرح کا کام کر رہی ہے. سمپل چھوٹی چھوٹی باتیں آپ نے چھوٹا سا دھیان رکھا، آپ کی انویسٹمنٹ محفوظ ہیں اور جب چاہیں آپ انکیش کر سکتے ہیں. ایز گڈ ایز لیکوڈ ایز یور اماؤنٹ ان اینی بینک اکاؤنٹ. کہاں یہ اپارچونٹی ملتی ہے؟ چھوٹے سے چھوٹے پیسے آپ انویسٹ کر سکتے ہیں. کیا پلاٹ میں پاسبل ہے ایسا؟ کیا کسی دکان مکان میں پاسبل ہے ایسا؟ آپ جو چاہیں جس طرح کے کاروبار میں چاہیں انویسٹ کر سکتے ہیں. کیا آپ ٹیکسٹائل مل لگانا چاہیں تو 2 لاکھ میں پاسبل ہے، 10,000 میں پاسبل ہے. بٹ وہی ٹیکسٹائل مل کے ریٹرنز جب آپ کیپٹل مارکیٹ میں آتے ہیں تو اس میں ریٹرن لے سکتے ہیں. اور کئی طرح طریقے ہیں. آپ کہتے ہیں مجھے نہیں اتنی سمجھ، میوچل فنڈ میں چلے جائیے، وہاں آپ کے لیے پروفیشنل لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو آپ کی خاطر میوچل فنڈ میں انویسٹ کر رہے ہیں، اور بہترین لوگ ہیں اور بہترین طریقے سے انویسٹمنٹ دیکھ رہے ہیں. بروکرز کے تھرو آپ چلے جائیے. یقین مانیے سسٹم اتنا آسان ہو گیا. پر آنکھیں تو آپ نے کھلی رکھتی ہیں نا. رائٹ. تو مدثر صاحب آخر میں چاہوں گا کہ آپ اپنے انفیکٹ جو بروکرز ہیں، جو لوگ کیپٹل مارکیٹ میں آنا چاہتے ہیں، ان کو کوئی میسج دینا چاہیں تو ہمارا پلیٹ فارم. بس سر وی نیڈ ٹو ایجوکیٹ آور سیلف. دیٹس دا ٹوٹل میسج. ہم نے اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنا ہے. بے شک آپ بروکر ہوں، بے شک آپ کیپٹل مارکیٹ کے کوئی ایکسپرٹ ہوں، اسٹل نیا نالج آ رہا ہے، نیا ایک سے ایک بڑھ کے آ رہا ہے. جس دن ہم نے یہ سوچ لیا کہ ہم پرفیکٹ ہو گئے، جس دن میں نے رات کو کتاب کھول کے نہیں دیکھی، جس دن میں نے علم کا حصول بند کر دیا، پروفیشنلی میں گرو نہیں کر سکوں گا. روز سیکھنا ہے. بے شک میں انویسٹر ہوں، بے شک میں بروکر ہوں، بے شک میں میوچل فنڈ میں کوئی ایڈوائزری کرتا ہوں، اس کا انویسٹمنٹ مینیجر ہوں، جو مرضی ہوں میں، علم حاصل کرنا ہے. ہم سب نے کرنا ہے. اوکے گریٹ. مدثر آپ کا پروگرام کے لیے وقت نکالنے کا بہت بہت شکریہ. ناظرین وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا. وقفے کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے فرید عالم. ان سے ڈسکس کریں گے کہ بازار انہیں کیسی لگتی ہے. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں فرید عالم. ہی ہیپنس ٹو بی دا CEO آف دی AKD سیکیورٹیز. فرید صاحب ویلکم ٹو دا شو اینڈ السلام علیکم. وعلیکم السلام اور تھینک یو ویری مچ. گریٹ.
फरीद साहब, बाज़ार के बारे में देर आर लॉट ऑफ थिंग्स इन द मार्केट. सम पीपल से कि बाज़ार बॉटम आउट हो गई है, सम पीपल से कि बाज़ार को एनी डे चलना चाहिए, एंड सम पीपल से कि बाज़ार को इस बुरी तरीके से गिरना नहीं चाहिए था. देर आर नंबर ऑफ़ व्यूज़ जो कि बाज़ार में यूजुअली होते हैं, र्यूमर्स की भी शक्ल में. कुछ लोग कह रहे हैं कि जो आर्मी की में चेंजेस हुई हैं उससे बाज़ार में एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि चीज़ें लोगों को लॉन्ग टर्म में स्टेबल नज़र आएँ. There are talks about certain sectors, especially oil, and there are certain views about कि as to what is happen vis-a-vis ये जब नवंबर में हमारे डाउनग्रेडिंग हो जाएगी टू द फ्रंटियर मार्केट, तो ये सारी चीज़ें टेपर इन हो चुकी हैं या आस्ते आस्ते इनकॉर्पोरेट होना अभी बाकी है फरीद साहब? देखिए, मैं इस चीज़ का आंसर दो तरह से देता हूँ. ओके. एक तो ये है कि आपने बात की तो मुझे याद आ गया कि हमारे अकाउंट में था रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर. राइट. उसमें होता था कि क्या करना था, यानी क्या अकाउंटिंग एंट्री आपने डालनी थी, क्या आपने एंट्री डाल दी. ओके. तो और फिर हम कहते थे कि अब क्या करें. बिल्कुल सही. तो ये जो मार्केट की कंडीशन पिछले 1-2 महीने से है, उसके अंदर दो लोगों को मैंने और आपने एजुकेट करना है या उनको अपडेट करना है, इन्फॉर्म करना है. बिल्कुल ठीक. It is not only the investor class which needs an education and patience and everything that we have been talking about. आप भी माशाल्लाह इतने पुराने हैं इस काम में और प्रोग्राम्स करते रहते हैं. गवर्नमेंट का भी थोड़ा सा एक रोल है टू प्ले. यस. तो देखिए, जब दुनिया में इन्फ्लेशन हो रही है और इसके अंदर कमोडिटी प्राइसेस हम देख रहे हैं कहां से कहां जा रही है, तो वी अंडरस्टैंड कि आप पॉलिटिकल नॉइज को ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते, बट स्टिल ये जो आप फ्री मार्केट के अंदर ज्यादा देर तक इंटरफेरेंस करते रहेंगे तो इट इज ओनली गोइंग टू हर्ट द बिजनेस एंड बिजनेसमैन का जो सेंटीमेंट है. राइट. और उसका लॉन्ग टर्म व्यू जो है. राइट. देखिए, आप सबको समझ आ रहा है कि कोयला प्राइस, कोयले की कहां से कहां गई, एलएनजी की प्राइसेस बढ़ गई, राइट. क्रूड ऑयल की बढ़ गई, एडिबल ऑयल की बढ़ गई. राइट. तो इसका एक नेचुरल फॉल आउट ये है कि वो प्राइस में टू लार्ज एक्सटेंट रैप अप हो जाए और बाकी जब वापस आए, इंशाल्लाह जल्दी वापस आएंगी कमोडिटीज, क्योंकि ये सप्लाई डिस्ट्रप्शंस और फ्रेट की वजह से या किसी वजह से भी जो बढ़ी है, ये अननेचुरल है. राइट. राइट. तो अगर आप प्राइसेस ना बढ़ाने दें, एक दफा, 2 दफा, 3 दफा, नोइंग के ये कॉस्ट पुश की वजह से प्राइस बढ़ानी जरूरी है, ये डिमांड पुल की वजह से नहीं बढ़ रही प्राइस या बढ़ा रहा वो मैन्युफैक्चरर, तो गवर्नमेंट इज ऑल्सो हैज टू डू समथिंग अबाउट इट. एटलीस्ट सोच या हैंड होल्डिंग वहां नजर आनी चाहिए जो नजर नहीं आ रही. बिल्कुल सही. दूसरी आपने बात की एमएससीआई की रीबैलेंसिंग पे, तो मैं इस बात को जरूर समझता हूं कि अगर तो हमारे मार्केट में गोरे की इन्वेस्टमेंट काफी ज्यादा साइजेबल होती जो यस्टर ईयर्स में होती थी, तो ये रीबैलेंसिंग का जो बहुत सारे हमारे फंड मैनेजर्स और इंश्योरेंस कंपनीज इंतजार कर रही हैं कि शायद गोरा फिर बेचने आ जाए, उनको ये ख्याल करना चाहिए कि जो वो बेचने आएगा, वो अगर एक कंपनी है किसी सेक्टर में, नाम लिए बगैर हम बात करें, उसकी 20 साल से कभी जीरो नहीं किया उसने, वो अपनी क्वांटिटी को थोड़ा सा ऑल्टर करके अप एंड डाउन करता रहता है, चाहे वो कंपनी या पाकिस्तान चला जाए इमर्जिंग में या फ्रंटियर में, उसको वो जीरो करके या उसको शॉर्ट करके नहीं चला जाएगा. बिल्कुल सही. बट हमारे लोग थोड़े से आजकल क्योंकि मंदी का सेंटीमेंट है तो उनकी चल रही है, तो लोग सब बातों में चला ही जा रहे हैं. बिल्कुल सही. बिल्कुल सही है. ये दो आपके सवाल थे और इसमें अब इसके बैक पे मैक्रोस थोड़े आगे हैं इन क्वेश्चन. थोड़ी पीकेआर विजिबिलिटी कम हुई है कैड की वजह से और कपल ऑफ थिंग्स, और खासतौर पे ये जो हमारी ये 1-2 महीना ये जो मुश्किल वाला है, इसको हैंडल करने के, इसको सहने के लिए कोई
गवर्नमेंट कोई बात भी करे ना कि आप महंगी बिजली बन रही है, आप जब Yeah. ये जो पिछले महीनों में अगर बिजली महंगी हुई है, इस वक्त एलएनजी और कोल और ये सब चीजें महंगी हुई है, Right. तो गवर्नमेंट और लोग भी समझे कि खुदा ना खास्ता these prices are not here to stay for long. बिल्कुल सही है. बट डू यू थिंक कि इंटरेस्ट रेट गवर्नमेंट को कोई एमरजेंट मीटिंग कॉल करके बढ़ाना पड़ेगा? मेरा नहीं ख्याल. ओके. एंड हाउ अबाउट ये सीपैक की जो पेमेंट है, जिसके लिए बाज़ार में बहुत सारे व्हाट्सएप चल रहे हैं कि 15 अक्टूबर को पेमेंट है और ये मसाइल हैं, वो मसाइल हैं. यू थिंक कि काफ़ी सारी चीज़ें टेपर इन हो गई हैं और ये कोई लॉन्ग टर्म लॉन्ग सस्टेन फिनोमेना नहीं है, ये प्राइसेस कैन नॉट सस्टेन फॉर एवर, एंड आई एग्री विथ यू कि ये ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन 15 दिन का फिनोमेना है, एंड देन यू थिंक कि मार्केट में चीज़ें बेहतर हो जाएंगी? जी, हमने यही देखा है, और आप और मैं इस मार्केट में थोड़े पुराने हो गए हैं. वी नो कि ये पहली बार ऐसा नहीं हुआ, और ये हर चीज अपने मरकज की तरफ लौटती है, चीजें सेटल होंगी और दोबारा से कमाइयाँ होंगी. हाँ, ये जरूर है कि इस दफा लोग थोड़े नए लोग या जो रिलेटिवली न्यू टू द मार्केट, वो थोड़ा सा एक्सुबरेंस पे पैसे ज्यादा हार गए हैं, तो उनको टू बी एबल टू कम बैक टू द मार्केट, उनको थोड़ा सा टाइम लगेगा इस चीज को तो वापस अपनी अभी ताजी है चोट, तो इसलिए उनको टाइम लगेगा ज्यादा तेज भागने के लिए. बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल. फरीद साहब, गोइंग फॉरवर्ड, व्हेन डू यू थिंक कि चीज़ें ठीक हो रही हैं, एंड व्हाट विल बी योर रिकमेंडेशन इफ अ न्यू प्लेयर हु हैव जस्ट रिसेंटली लॉस्ट want to recoup with the losses? What type of sector should he look into? मेरे ख्याल से पाकिस्तान में सिक्लिकल्स स्टार्टिंग फ्रॉम द सीमेंट सेक्टर, आई वुड से कि हमारे सारे लोग आजकल जो इन्वेस्टर क्लास है वो काफी ज्यादा ग्लूड है टू सोशल मीडिया, एंड वो उनको रिचर्ड बे कोल की प्राइसेस स्पॉट और ये वो सारी आती है देखनी. और आज का सेंटिमेंट आप देखें कि कोल एक हाईएस्ट, मतलब बहुत एक हाईएस्ट प्लेटो पे जाके गिरा, तो सीमेंट सेक्टर में बाइंग आ गई. तो आई थिंक जो कंस्ट्रक्शन का इफोरिया है, देखिए हमारी पाकिस्तान की कैपिटल मार्केट प्रेजेंट तो करती है इकोनॉमी को, हर चीज को, लेकिन उसके जो अंडर करेंट्स हैं वो खुदा खासा चेंज नहीं हुए. ये सिर्फ मार्केट की वैल्यूएशन टेम्परेरीली फॉर रीजंस वी हैव डिस्कस, कपल ऑफ them discuss, बाकी बहुत सारे और भी डिस्कशन है. तो मेरा ये ख्याल है कि फूड सेक्टर, टेक्नोलॉजी और सीमेंट, इसमें देयर आर मोर चांसेस कि आपकी रिकवरी ज्यादा स्ट्रॉन्ग और ज्यादा जल्दी हो. ओके. फरीद साहब, आखिर में ये ज़रूर बताएं कि ऑलमोस्ट एवरी रीजनेबली साइजेबल प्लेयर ऑफ द मार्केट हैज़ ब्रॉट इन हिज शेयर टू द कैपिटल मार्केट, i.e. नई लिस्टिंग में हर किसी ने अपना हिस्सा डाला है. व्हेन AKD इज अबाउट टू प्ले इट्स पार्ट? अच्छा सवाल है आपका. देखिए, हमने काफी सारी, और मुझे और मेरी टीम को और हमारे ग्रुप को बहुत शौक है फैशन एंड लिस्टिंग्स का. हमने जब पिछले 2-2.5 साल पहले फैसला किया था कि हम चलो लिस्टिंग पे थोड़ा सा अगर कम भी करें अपना थ्रॉटल, तो हमने राइट इश्यूज बहुत सारे किए. आपने नोट किया होगा, हमने अपने क्लाइंट्स को कहा कि थोड़ा स्केल अप करें. बिल्कुल सही. और जो हमारे एग्जिस्टिंग क्लाइंट्स थे, लिस्टेड थे, हमने उनको एक बिजनेस सेंस दी, एंड ऑलमोस्ट एवरीबडी होम बी अप्रोच फॉर राइट इशू एक्सेप्टेड, और उन्होंने अच्छे तगड़े और हैवी राइट इशू किए, हमने अंडरराइट किए, और काफी बड़ी लार्ज अमाउंट में लिस्टिंग्स हम लोग 3-4 ला रहे हैं जी इंशाल्लाह. अल्लाह हैज बीन काइंड कि मेरी टीम की ख्वाहिश थी कि जो जैम बोर्ड है हमारा, उस पर पहली कंपनी हम लेके आए, और अब लग रहा है कि अल्लाह ने वो हमारी दुआ सुन ली. ऑल्सो इट हैज टेकन अस एंड द मार्केट टाइम फॉर द फर्स्ट कंपनी. अब वो मेरे ख्याल से नाम लेने में हर्ज नहीं है, बट स्टिल, तो हमारी पहली कंपनी इंशाल्लाह लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर में जेम बोर्ड पे, जिसे छोटा बोर्ड कहते हैं, उस पे आ जाएगी. और 2-3 हमारे पास मेगा किस्म के भी IPOs हैं जो कि जनवरी में पाइपलाइन है. कोई टेक्नोलॉजी सेक्टर में भी ला रहे हैं कंपनी, इनफैक्ट लाना चाहिए.
जी, टेक्नोलॉजी में हम लोग इस वक्त प्राइवेट इक्विटी से उनको फर्स्ट राउंड ऑफ कैश कॉल दे रहे हैं। ओके थोड़ा सा वो अपने बाल और पर निकाल लें, बड़े हो जाएं, फ्लाइट के काबिल हो जाएं, फिर लेके आएंगे। ओके ग्रेट। फरीद आलम साहब, आपका प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू रहे मुदस्सिर, जो कि IFMP के सरबराह हैं और वो कैपिटल मार्केट में एजुकेशन और कैपिटल मार्केट की डेवलपमेंट के लिए भी काफ़ी कुछ कर रहे हैं। एंड इनफैक्ट जमा पूंजी का इनिशिएटिव जो कि बंद कर दिया गया था, अब दोबारा से IFMB को दे दिया गया है। दूसरे सेगमेंट में हमारे साथ शरीक गुफ्तगू रहे फरीद आलम। उन्होंने बाज़ार के ऊपर अपने ख़यालात का इज़हार किया। व्हाट ही पॉइंटेड आउट वाज दिस कि कुछ थोड़ा सा ओवर रिएक्शन था बाज़ार में, करेक्शन और एरर को जो है वो मिसअंडरस्टैंड किया गया और अब लग रहा है कि चीज़ें सॉर्ट आउट होने जा रही हैं, बिकॉज़ इट इज़ क्वाइट अंडरस्टैंडेबल कि मार्केट में जो जिन कमोडिटी की प्राइसेस की वजह से ह्यू एंड क्राई है, ये लेवल कभी भी कमोडिटी के, कोल के और दूसरी कमोडिटीज़ के, दे कैन नॉट सस्टेन फॉर एवर। इन फैक्ट व्हाट ही ट्राइड सेइंग और कंसीडिंग वाज कि ये हफ्ते डेढ़ हफ्ते से ज़्यादा की कहानी नहीं है। बट मैक्रो लेवल पर करंट अकाउंट डेफिसिट और बाकी रीपेमेंट के जो इश्यूज़ हैं, उसको ही ऑल्सो थॉट कि वो इतने ज़्यादा शायद बड़े हैं नहीं जितना बड़ा लोग मंदी बेचने के चक्कर में उनको इन्फ्लेट कर रहे हैं। एट द एंड ऑफ द डे, द गुड न्यूज़ दैट ही केम अप विथ वाज के जेम बोर्ड पे कोई ना कोई कंपनी अक्टूबर के एंड में आने जा रही है। सो हेड्स ऑफ टू देम, गुड लक टू PSX। नाज़रीन, इसी तरह के डिस्कशंस जो हैं आइंदा प्रोग्राम्स में भी हम जारी रखेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।